इजराइल और हिजबुल्लाह के बीच जबरदस्त जंग हुई है। हिजबुल्लाह की ओर से इस बात की पुष्टि भी की गई है कि नसरुल्लाह की मौत हो चुकी है और तो और साफ भी किया गया है कि मौत का बदला जरूर लिया जाएगा। दूसरी ओर इजराइल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने भी साफ कर दिया है कि आंख उठाकर देखोगे तो छोड़ेंगे नहीं। न्यूयॉर्क में संयुक्त राष्ट्र संघ के मंच पर इजराइल के पीएम बेंजामिन नेतन्याहू ने लेबनान और हिजबुल्लाह के खिलाफ जमकर भड़ास निकाली। यूएनजीए के मंच से नेतन्याहू ने ईरान को भी खुलेआम धमकी दी है, जिसके विरोध में कई देशों के प्रतिनिधियों ने सदन से वॉकआउट भी किया। नेतन्याहू ने साफ किया है कि ईरान में कोई ऐसी जगह नहीं है जहां इजराइल नहीं पहुंच सकता। साथ ही कड़े शब्दों में चेतावनी दी है कि इजराइल तब तक नहीं थमेगा जब तक उनके देश के बंधक नागरिक सुरक्षित घर नहीं लौटाते। Directly attacked Israel from its own territory, firing 300 drones, cruise missiles, and ballistic missiles at us. I have a message for the tyrants of Tehran. If you strike us, we will strike you. There is no place in Iran that the long arm of Israel cannot reach. नेतन्याहू ने कहा है कि इजराइल शांति का पक्षधर है, लेकिन अगर उनके देश पर हमला होगा तो वो किसी को नहीं छोड़ेंगे। उन्होंने चेतावनी भरे लहजे में कहा है कि भले ही हिजबुल्लाह की पकड़ सभी महाद्वीपों में है, लेकिन वो हिजबुल्लाह और उसके चीफ हसन नसरल्लाह के खात्मे तक जंग जारी रखेंगे। מדינת ישראל חיסלה אתמול את רב המרצחים חסן נסראללה. סגרנו חשבון עם מי שאחראי לרצח אין ספור ישראלים ואזרחים רבים של מדינות אחרות, כולל מאות אמריקנים ועשרות צרפתים. נסראללה לא היה עוד מחבל, הוא היה המחבל. הוא היה הציר של הציר, המנוע המרכזי של ציר הרשע של איראן. הוא ואנשיו היו אדריכלי התוכנית להשמדת ישראל. הוא לא רק הופעל על ידי איראן, הרבה פעמים הוא גם הפעיל את איראן. ולכן בתחילת השבוע הגעתי למסקנה שהמכות העוצמתיות שצה"ל הנחית על חיזבאללה בימים האחרונים, המכות האלה לא יספיקו. חיסולו של נסראללה הוא תנאי הכרחי להשגת היעדים שהצבנו. החזרת תושבי הצפון בבטחה לבתיהם, ושינוי מאזן הכוחות באזור לאורך שנים. כי כל עוד נסראללה חי, הוא היה משקם במהירות את היכולות שגרענו מחיזבאללה. ולכן נתתי את ההנחיה, ונסראללה כבר לא איתנו. वैश्विक मंच पर बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा है कि इस साल जंग की वजह से उनका संयुक्त राष्ट्र महासभा में आने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन वो लेबनान, ईरान और हिजबुल्लाह को एक्सपोज करने के लिए पहुंचे हैं।